अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह तबारक व तआला ने रमज़ानुल मुबारक के रोज़े हर बालिग मर्द औरत पर फ़र्ज़ किए हैं। फ़र्ज़ का मतलब ये होता है कि उनको रखना है। अगर कोई शदीद मजबूरी है, कोई परेशानी है, तो उसमें छोड़ने की भी इजाज़त होती है। लेकिन आखिर वो कौन सी मजबूरियां हैं कि जिनकी वजह से रोज़ा छोड़ने की इजाज़त होती है? तो आइए आज की इस वीडियो के अंदर हम जानने की कोशिश करते हैं। वरना तो आपने देखा होगा कि कोई भी इंसान बहाना बना देता है और ये कह देता है कि भाई हम तो बहुत मेहनत मजदूरी का काम करते हैं और हमसे रोज़ा रखना हमारे लिए बहुत मुश्किल है, फिर हम काम कैसे करेंगे? तो कोई भी आदमी बहाना बना देता है और आसानी से रोज़ा छोड़ देता है। तो आखिर वो वैलिड प्रॉब्लम कौन सी हैं जिनको शरीयत ने हाँ वाक़यातन प्रॉब्लम माना है कि इसकी वजह से आप रोज़ा छोड़ सकते हो? तो ऐसी 8 वैलिड प्रॉब्लम हैं, 8 वजूहात हैं, 8 रीज़न हैं कि जिनकी वजह से आप रोज़ा छोड़ सकते हैं। सबसे पहला शख्स है बीमार, कि अगर कोई आदमी बीमार है, किसी को कोई प्रॉब्लम है, परेशानी है, इतना सख्त बीमार हो चुका है कि किसी डॉक्टर ने, किसी माहिर डॉक्टर ने ये कह दिया है कि भाई अगर आप रोज़ा रखोगे तो आपकी बीमारी के बढ़ जाने का अंदेशा है। अगर आप रोज़ा रखोगे, भूखा प्यासा रहोगे रहोगे तो फिर आपकी जान को भी ख़तरा हो सकता है। किसी माहिर डॉक्टर ने अगर ये कह दिया है तो फिर ऐसे शख्स को रोज़ा छोड़ने की इजाज़त है, रोज़ा छोड़ सकता है। और रोज़ा छोड़ने का मतलब ये है कि जब बीमारी परेशानी ख़त्म हो जाएगी तो फिर बाद में आपको रोज़ा रखना पड़ेगा। नंबर 2, हामिला औरत, यानी अगर कोई औरत प्रेगनेंट है, प्रेगनेंसी की हालत में है और ऐसे मौके पर किसी डॉक्टरनी ने ये कहा है कि भाई अगर आप रोज़ा रखोगी तो आपके बच्चे को ख़तरा हो सकता है, आपके बच्चे को प्रॉब्लम हो सकती है, तो कोई मसला नहीं है, रोज़ा छोड़ने की इजाज़त है। लेकिन आमतौर से ऐसा होता नहीं है, हामिला औरतें सारे काम करती हैं, रोज़ा भी रखती हैं। लेकिन हाँ वाक़यातन अगर कोई कमज़ोरी है, परेशानी है और किसी डॉक्टर ने कहा है तो बिल्कुल हामिला औरत रोज़ा छोड़ सकती है। जब प्रेगनेंसी हो जाए और ये प्रॉब्लम ख़त्म हो जाए तो बाद में फिर रोज़े की क़ज़ा करनी होगी। नंबर 3, दूध पिलाने वाली औरत। पहले ज़माने में हुआ करता था कि औरतें दूसरे के बच्चों को दूध पिलाया करती थीं। तो ज़ाहिर है दूध पिलाना बहुत मुश्किल, दुश्वारी का काम है। जब आप औरत दूध पिलाती है तो उसकी छाती में दूध के लिए उसको ग़िज़ा चाहिए होती है, उसको खुराक चाहिए होती है। तो इसलिए अगर कोई दूध पिलाने वाली आज के ज़माने में भी औरत है कि अगर वो दूध पिलाएगी तो अगर वो दूध पिलाएगी तो उसको बहुत ज़्यादा खुराक की ज़रूरत है, और अगर बच्चे को दूध नहीं पिलाएगी तो बच्चा भूखा प्यासा होगा। तो इसलिए अगर कोई दूध पिलाने वाली औरत है तो वो भी आज के ज़माने में रोज़ा छोड़ सकती है। लेकिन ज़ाहिर है जैसे आप जानते हैं आज के ज़माने में बच्चे दूधानी वगैरह से गाय का, भैंस का, डिब्बे का दूध पीते हैं। तो अगर कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है, बच्चे को दूध पिलाना नहीं है, तो फिर रोज़ा छोड़ने की इजाज़त नहीं होगी। लेकिन वाक़यातन अगर बच्चे को दूध पिलाना है तो और आपको अपनी जान का ख़तरा है, आपको कमज़ोरी का ख़तरा है, तो दूध पिलाने वाली औरत रोज़ा छोड़ सकती है। और जब बच्चा बड़ा हो जाए तो फिर रमज़ान के गुज़रने के बाद में आपको रोज़े की क़ज़ा करनी होगी। ठीक है, 3 हो गए। नंबर 4, हैज़ और नफास वाली औरतें। अगर किसी को पीरियड की हालत है या फिर नफास है, नफास को तो आप जानते ही हैं, जैसे हैज़ तो वही होता है जो पीरियड औरतों को आमतौर से महीने के एतबार से आते हैं, और नफास वही होता है जो विलादत के बाद में खून आता है। तो अगर कोई हैज़ या नफास वाली औरतें हैं तो उनके लिए भी रोज़ा छोड़ना ज़रूरी है। अब देखिए ऊपर जो गुज़रा है, बीमार है, हामिला है, दूध पिलाने वाली औरतें हैं, तो इनको अगर ये रोज़ा छोड़ने की इनको इजाज़त है, लेकिन रोज़ा रख लें तो अच्छी बात है, इनकी मर्ज़ी के ऊपर है। लेकिन ये जो हैज़ और नफास वाली औरतें, इनको तो रोज़ा रखने की बिल्कुल इजाज़त ही नहीं है, यानी हराम है, नाजायज़ है। अगर कोई हैज़ नफास वाली औरत रोज़ा रखती है, रोज़े की नीयत करती है, तो फिर ये जायज़ नहीं है, इसको और गुनाह मिलेगा। तो हैज़ और नफास की हालत में तो रोज़ा रखना ही नहीं है। जब हैज़ नफास की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाए, रमज़ान का महीना गुज़र जाए, फिर बाद में आपको अपने रोज़े की क़ज़ा करनी होगी। ठीक है। नंबर 5, बूढ़ा मर्द और औरत। कोई मर्द और औरत इतने ज़्यादा बूढ़े हो चुके हैं, इतने ज़्यादा बूढ़े हो चुके हैं कि अब उनके अंदर रोज़ा रखने की ताकत ही नहीं है। रोज़ा रखना उनको बर्दाश्त नहीं हो सकेगा, बग़ैर भूख प्यास के वो रह नहीं सकेंगे। तो अगर ऐसे कोई बूढ़े मर्द, बूढ़ी औरत है तो वो रोज़ा छोड़ सकती है, और ये उम्मीद करे अल्लाह ताला से जब रमज़ान का महीना गुज़रेगा और अल्लाह ताला सेहत देगा, तंदुरुस्ती देगा, तो बाद में हम रोज़ा रख लेंगे। लेकिन अगर मामला ऐसा हुआ कि भाई उनकी बीमारी और बुढ़ापा बढ़ता ही चला गया और आखिरी वक्त में भी अब सही होने की उम्मीद नहीं है, तो फिर आखिरी वक्त में फ़िदिया दे दें।
یا پھر یہ ہے کہ اپنے گھر والوں کو فدیے کی وصیت کر جائیں، اور فدیہ وہی ہے جو صدقہ فطر کی مقدار ہوتا ہے، یعنی 2-2.5 کلو گیہوں ایک روزے کا فدیہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ نمبر 6، پاگل اور دیوانہ آدمی۔ مان لو کوئی رمضان میں پاگل ہو گیا، دیوانہ ہو گیا، مجنون ہو گیا، تو پھر پاگل اور دیوانے پر بھی روزہ نہیں ہوتا ہے۔ جب پاگل پن اس کا ختم ہو جائے، ٹھیک ٹھاک ہو جائے، تو بعد میں پھر وہ روزے کی قضا کرے گا، روزہ رکھے گا۔ نمبر 7، جس کو جان کا خطرہ ہو۔ کسی نے کسی کو پکڑ لیا اور اس کے کان پر بندوق رکھ دی، اس کی گردن پر تلوار رکھ دی، اس کو دھمکا رہا ہے مار، اور یہ کہہ رہا ہے کہ اگر آپ روزہ نہیں توڑو گے تو میں آپ کی جان لے لوں گا اور میں آپ کو جان سے مار دوں گا، تو اس طریقے سے اگر کوئی دھمکا رہا ہے تو روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے۔ اپنی جان ضروری ہے، جان بچانا فرض ہے، تو اس لیے جان کو بچائیں، اور پھر جب وہ خطرہ ٹل جائے تو پھر بعد میں روزے کی قضا کر لیں۔ نمبر 8، مسافر۔ اگر کوئی مسافر ہے اور اپنے گھر سے وہ 82 یا 85 کلومیٹر کے سفر کے ارادے سے کہیں پر نکلا ہے اور اس کو وہاں پر 15 دن سے کم ٹھہرنا ہے، تو پھر وہ شخص جو ہے مسافر کہلاتا ہے، اور مسافر کے لیے نماز بھی معاف ہوتی ہے، آدھی ہو جاتی ہے، اور روزہ تو چھوڑنے کی اجازت ہے، اور بعد میں جب سفر ختم ہو جائے تو بعد میں جو ہے پھر قضا کر لے۔ لیکن اگر سفر میں روزہ رکھنا چاہے تو بالکل بہت اچھی بات ہے، رکھ سکتا ہے۔ جیسا کہ آج کے زمانے میں ہے، سفر انسان کرتا ہے گاڑی پر، ماروتی میں، ٹرین سے یا پلین سے، تو ظاہر ہے ایئر کنڈیشن ہوتے ہیں اور جو ہے اے سی وغیرہ ہوتی ہے، ہوا کا سارا انتظام ہوتا ہے، کوئی اتنی زیادہ پرابلم پریشانی نہیں ہوتی ہے۔ تو اگر آج کے زمانے میں کوئی روزہ رکھنا چاہے تو بہت اچھی بات ہے، نو پرابلم رکھ سکتا ہے۔ وہ تو پہلا زمانہ تھا کہ پیدل سفر ہوا کرتا تھا، اونٹوں پر اور جانوروں پر سفر ہوا کرتے تھے، تو بڑی مشکلات کا سامنا ہوا کرتا تھا، تو اس لیے اس زمانے میں اجازت دی گئی تھی کہ بھئی آپ روزہ چھوڑ سکتے ہیں۔ ظاہر ہے بہت دشواریوں کا سامنا کرنا پڑتا تھا، تو اس لیے آج کے زمانے میں تو ایئر کنڈیشن سب کچھ ہے، تو اس لیے اگر آج کے زمانے میں کوئی سفر میں روزہ رکھنا چاہے بہت اچھی بات ہے، وہ روزہ رکھ سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ کل 8 وجوہات تھیں کہ جن کی وجہ سے آپ روزہ چھوڑ سکتے ہیں، اور روزہ چھوڑنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ابھی آپ کو روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے، رخصت ہے، لیکن جیسے ہی رمضان کا مہینہ گزرے گا، آپ کی بیماری پریشانی ختم ہوگی، اور یہ جو 8 وجوہات تھیں، 8 ویلڈ پرابلم تھی، جب یہ پرابلم ختم ہو جائیں گی تو آپ کو روزے کی قضا کرنی ہوگی، اور اللہ تعالیٰ سے جو ہے اپنے گناہوں کی معافی بھی مانگنی ہوگی، اللہ تعالیٰ سے جو ہے یہ درخواست بھی لگانی ہوگی، یا اللہ جو رمضان کی برکتیں مجھ کو ملنی چاہیے تھی وہ نہیں مل پائیں، اللہ تعالیٰ مجھے معاف فرما اور مجھے وہی اجر اور انعام عطا فرما۔ تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ وہی اجر اور انعام جو ہے آپ کو عطا فرمائے گا، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ خود دیکھ سکتے ہیں، اگر آپ کے اندر یہ 8 ویلڈ پرابلم ہیں تب آپ کو روزہ چھوڑنے کی اجازت ہوگی، ورنہ تو کوئی شخص بھی کہہ دیتا ہے کہ بھائی بڑی پریشانی ہے، بڑی محنت کا کام ہے، بڑی مزدوری کا کام ہے، تو بالکل بھی روزہ چھوڑنے کی اجازت نہیں ہے۔ ہاں، جو لوگ مزدوری محنت کا کام کرتے ہیں، زیادہ ہی ان کو جو ہے وزن اٹھانا ہے یا کوئی اور ان کو دھوپ میں کام کرنا ہے یا بہت ہی زیادہ محنت کا کام ہے، تو ایسے لوگوں کے لیے پھر علماء نے یہ بات لکھی ہے کہ صبح ہی سے وہ روزہ جو ہے نہ چھوڑیں، یعنی سحری کھائیں، روزہ رکھنے کی نیت کریں صبح ہی سے، پھر اپنے کام پر لگ جائیں، 2 گھنٹہ 4 گھنٹہ کام کریں، دوپہر تک کام کریں، پھر دوپہر کے بعد جب دیکھیں کہ ہاں اب کام کرتے کرتے بہت پرابلم پریشانی ہو رہی ہے اور اب مجھ سے روزہ برداشت نہیں ہو سکے گا، اگر میں اب اور زیادہ کام کروں گا تو جو ہے میں بیمار ہو سکتا ہوں، مجھے پریشانی ہو سکتی ہے، چکر آ سکتے ہیں یا جان کا خطرہ ہو سکتا ہے، تو پھر اب جو ہے اس کو روزہ توڑنے کی اجازت ہوگی، اب روزہ توڑ لے اور رمضان کا مہینہ گزرنے کے بعد اس کی قضا کر لے۔ لیکن صبح ہی سے سحری بھی نہ کھانا اور صبح ہی سے یہ نیت کر لینا کہ صاحب مجھ سے روزہ نہیں ہو سکے گا، تو اس کی اجازت نہیں ہے۔ صبح سے روزہ رکھنے کی کوشش کرے، پھر شام آتے آتے یا دوپہر آتے آتے اگر مشکل ہو جائے تو اب توڑے، تو اس طریقے سے علماء نے اس بات کی اجازت دی ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اور آپ کو معلوم ہو گیا ہوگا کہ کون کون لوگ روزہ چھوڑ سکتے ہیں۔ تو اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے، اور اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو کمنٹ کیجیے، انشاءاللہ آپ کے سوال کا جواب دیا جائے گا۔ دعاؤں کی گزارش ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔